बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। अज़ाज़ील से इब्लीस कैसे बना? इब्लीस का असली नाम अज़ाज़ील है। इब्लीस की कुनियत अबू कैतर यानी तकब्बर का बाप है। इब्लीस के लफ्ज़ी मानी इंतहाई मायूस के हैं। इस्लाहन इब्लीस उस जिन का नाम है जिसने अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी करके हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के लिए मुती और मुसख्खर होने से इनकार कर दिया। नाज़रीन, इब्लीस के वालिद का नाम चलीपा और उसकी कुनियत अबू अल-गवी थी। चलीपा का चेहरा बब्बर शेर जैसा था। वो नहायत कद आवर और बहादुर था। उसकी कौम उसे शाशीन के नाम से मुखातब करती थी, जिसके मैनी दिल दहला देने के हैं। इब्लीस की वालदा का नाम तबलीस या नबलीस था। तबलीस का चेहरा भेड़िए की मानत था और वो भी अपने शोहर चलीपा की तरह नहायत दलेर और ताकतवर थी। इस हद तक कि कौम के बच्चे बच्चे की ज़ुबान पर था कि तबलीस के होते हुए दुनिया की कोई ताकत हमें ज़ेर नहीं कर सकती। इब्लीस की नस्ल की इब्तदा जिस जिन से हुई उसका नाम तारानूस कहा जाता है। तारानूस इब्लीस से 1,44,000 साल कबल दुनिया पर मौजूद था। तारानूस की नस्ल तेज़ी से बढ़ी क्योंकि इन पे मौत तारी नहीं होती थी और ना बीमारी लगती थी। अलबत्ता ये चूँकि आतशी मखलूक थी तो सरकशी बदरजा तम मौजूद थी। इस जिनों की नस्ल की पहली मौत फरिश्तों के हाथों पैदाइश के 36,000 साल बाद आई, जिसकी वजह सरकशी थी। यहाँ पहली बार मौत की इब्तदा हुई। इससे पहले मौत नहीं होती थी। बाद में चिल्पानीस नामी एक नेक जिन को जन्नात की हिदायत का जिम्मा सौंपा गया और वो ही शाह जन्नात करार पाए। इसके बाद हामूस को ये जिम्मेदारी सौंपी गई। हामूस के दौर में ही चलीपा और तबलीस की पैदाइश हुई। ये दोनों अपने वक्त के बेहद बहादुर जन्नात थे और इनकी कौम ने चलीपा को शाशीन का लक़ब इस शेर के जैसे सर की वजह से दिया। इन दोनों जन्नात की वजह से सारी कौम कहने लगी कि हमें उस वक्त तक कोई नहीं हरा सकता जब तक शाशीन और तबलीस हमारे दरमियान मौजूद हैं। इन दोनों की वजह से कौम के जन्नात आसमान तक रसाई करने लगे और तीसरे आसमान पर जाकर शरारत करके आते थे। ऐसे में हुक्म इलाही से फरिश्तों ने उन पर हमला किया और इबरतनाक शिकस्त दी। इसी दौरान जब इज़राइल अलैहिस्सलाम को इब्लीस ने देखा तो सजदे में गिर गया। इब्लीस शुरू ही से एक निडर और ज़हीन बच्चा था। उसमें बाप की बहादुरी और माँ की मक्कारी कूट कूट कर भरी हुई थी। उसने मलाइका के साथ जाकर तौबा का बाकायदा ऐलान किया और फिर फरिश्तों से फैज़ इल्म हासिल करने लगा। इल्म हासिल करने और रियादत का ये आलम था कि पहले आसमान पे आबद, फिर दूसरे आसमान पे जाहिद, तीसरे आसमान पे बिलाल, चौथे आसमान पे वाली, पांचवें आसमान पर तक्की और छठे आसमान पर कबाजान के नाम से मशहूर हुआ। ये वो वक्त था जब ये फरिश्तों को सिखाता था। सातवें आसमान पे इब्लीस बकर नूर में रहा। हिफ्ज़ अफलाक के सब मलाइका का मुअल्लम करार दिया गया। यहाँ तक पहुँचकर इब्लीस ने अपनी आजिज़ी और रियादत की इंतहा कर दी। कमोबेश इब्लीस ने 14,000 साल अर्श का तवाफ़ किया। यहाँ उसने फरिश्तों में उस्ताद सरदार अज़ाज़ील के नाम से शोहरत पाई। कमोबेश 30,000 साल मुकर्रबीन फरिश्तों का उस्ताद रहा। इब्लीस के दर्स व वाज़ की मियाद कमोबेश 20,000 साल है। फरिश्तों के साथ क़याम की मुद्दत कमोबेश 80,000 साल है। नाज़रीन, इब्लीस को हुक्म हुआ कि दरोगा जन्नत रिदवान की मुहावनत करो और अहले जन्नत फरिश्तों को अपने इल्म व वहस से बैरावर करो। यूं इब्लीस को जन्नत में दाखिले का परवाना मिल गया और जन्नत में भी अपने इल्म से दरोगा जन्नत रिदवान को सिराब किया और यूं जन्नत रिदवान की कुंजियाँ इब्लीस के पास रहीं। रवायात के मुताबिक इब्लीस 40,000 साल तक ये फ़र्ज़ खजानची अंजाम देता रहा। यही वो मकाम आला तरीन जन्नत रिदवान ही था जहाँ इब्लीस ने पहली बार
بادشاہت کے خواب دیکھنا شروع کیے۔ اس وقت ابلیس کے پاس حفظ اقلیم، افلاک، جنت و دوزخ سب کا اختیار تھا اور اس نے چپے چپے پہ سجدے کیے تھے، مگر یہاں پر ابلیس عاجزی سے پہلی بار بھٹکا اور خود کو بادشاہ بنانے اور رب بن جانے کے خواب دیکھنا شروع کیے۔ کئی ملائکہ کے سامنے ربوبیت کی بابت بات بھی کی، مگر ملائکہ کے انکار کے سبب چپ ہو گیا۔ ناظرین، پھر آدم علیہ السلام کی تخلیق کا مرحلہ آیا، جیسے قرآن مجید میں واقعات بیان ہوئے ہیں۔ ابلیس آدم علیہ السلام کو جز جز مرحلہ وار مختلف اقسام کی مٹی سے تخلیق ہوتا دیکھتا رہا اور چپ رہا، مگر جیسے ہی اسے یہ معلوم ہوا کہ یہ آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا نائب ہے تو اس نے واویلا کیا، عبادات اور اطاعت کا واسطہ دیا، پھر طنز کیا کہ مجھ جتنی عبادت کس نے کی ہے، اور آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکاری ہوا۔ تب اللہ تعالیٰ نے کہا، نکل جا شیطان مردود۔ لعنتی قرار پانے کے بعد ابلیس نے اپنی عبادات اور ریادت کا رب کریم سے عوض مانگا، جس پر اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو ایک وقت معلوم تک مہلت فراہم کی، جس پر ابلیس نے اولاد آدم کو صراط مستقیم سے بھٹکا کر اپنا پیروکار بنانے کا دعویٰ کیا، جس پر رب کریم نے فرمایا کہ جو متقی اور پرہیزگار ہوں گے تو ان کو گمراہ نہیں کر پائے گا۔ ابلیس کے اس لعنتی کام میں اس کے 5 ساتھی تھے۔ صبر، اس کے اختیار میں مصیبتوں کا کاروبار ہے، جس میں لوگ ہائے وویلا کرتے ہیں، گریبان پھاڑتے ہیں، منہ پہ تمانچے مارتے ہیں اور جہلیت کے نعرے لگاتے ہیں۔ احور، یہ لوگوں کو بدی کا مرتکب کرتا ہے اور بدی کو لوگوں پہ اچھا اور پسندیدہ کر کے دکھاتا ہے۔ مصوت، یہ کذب، جھوٹ اور دروغ پہ مامور ہے، جسے لوگ کان لگا کر سنیں۔ یہ انسانوں کی شکل اپنا کر ان سے ملتا ہے اور انہیں فساد برپا کرنے کی جھوٹی خبریں سناتا ہے۔ داسم، یہ آدمی کے ساتھ گھر میں داخل ہوتا ہے اور گھر والوں کے عیب دکھاتا ہے اور آدمی کو گھر والوں پہ غضبناک کرتا ہے۔ زکنیور، یہ بازاروں کا مختار ہے، بازاروں میں آ کر یہ بددیانتی کے جھنڈے گاڑتا ہے، بازاروں میں برائی اور فحاشی پہ ورغلاتا ہے۔ ابلیس کا آدم علیہ السلام کو سجدے سے انکار کا جذبہ حسد تھا کہ جس نے اسے مجبور کیا کہ میری جگہ آدم کو کیوں ملی۔ یہ اس کا جذبہ تکبر اور غرور تھا کہ میں اعلیٰ ہوں، اور اس ایک سجدے کے انکار کی بات نہیں تھی، بات اطاعت سے سرکشی کی تھی، شرک کی تھی۔ ابلیس نے دل میں خود کو رب مان لیا تھا۔ اسی شرک عظیم کی بدولت ابلیس تا قیامت رسوا و لعنتی ٹھہرا اور اولاد آدم کو بھٹکانے کے لیے آزاد قرار پایا۔ ناظرین، اس کا حاصل نتیجہ یہ ٹھہرا کہ رب کریم کو انسان کی عبادات، عاجزی، علم و دانش سے کچھ غرض نہ ہے۔ رب کریم صرف دکھاتا ہے کہ دل میں اطاعت و فرمانبرداری کتنی ہے۔ اسی بنیاد پر تقوی اور پرہیزگاری کے درجے قرار پاتے ہیں۔ ناظرین، اس قصے کو منابع و ماخذ صحیح بخاری، باب الفتن و اشراط، صحیح مسلم، سنن ابو ماجہ، سنن ابو داود، کتاب شرح سیوطی، تفسیر کبیر امام رازی، مستدرک حاکم، کتاب حکم، نہج البلاغہ سید رضوی، شرح نہج البلاغہ ابن حدید، کتاب غرر الحکم ابن حشام، کتاب توحید شیخ صدوق میں بیان کیا گیا ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی اور منفرد معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ۔